88 हम गए थे पाकि वहाँ ज़ियाउल हक का ज़माना था, उस वक्त इतनी वो नहीं थी टीवी वगैरह पर, लेकिन अब तो इस कदर है ज़्यादा है, पूछिए मत। ये होता है साहब, जो तहज़ीब, जो कौम मजबूत होती है ना, मजबूत अपने उससे किसी हद से वो गालिब, तो ये मुसलमान भी मुतअस्सिर हो गया है, मुतअस्सिर हो रहा है, क्योंकि उन्हीं हमारे आबा व अजदाद सबके गैर मुस्लिम थे जी, मुसलमान हुए और उनके आदात भी आ गए, अतवार भी आ गए। तो ये असर पड़ता है, पड़ोसी कौमों का असर पड़ता है। इकबाल बड़ी अच्छी बात करता है, वज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हुनूद, ये मुसलमान है जिन्हें देखकर शर्मा यहूद। तमद्दुन में हुनूद, वज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हुनूद। हुनूद का मतलब हिंदू, तमद्दुन उनका है, एक कल्चर है हमारा। हाँ, सभी को बताओ मुसलमान भी कहा है इकबाल ने ना, वो सही बातें हैं। तमद्दुन में हम जिस तमद्दुन को समझते हैं कि हमारा तमद्दुन है, असल किसका तमद्दुन है? वो हिंदुओं का तमद्दुन है। वज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हुनूद, ये वो मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माए यहूद। तो चलिए साहब, तो ये सब चीज़ें हैं, तमद्दुन से इंसान मुतअस्सिर होता। कहा लैसा बेईमानियकुम वला अहले किताब, ये कोई चीज़ नहीं है, तो तुम्हारे सिर्फ आरज़ुएँ हैं, सिर्फ ख्वाहिशात हैं, और तुम्हारी ख्वाहिशात पाए तकमील तक नहीं पहुँच सकती, आरज़ुएँ रहेंगी, शर्मिंदे ताबीर नहीं हो सकती। अल्लाह का फैसला है, कह रहा मय्यामल मिनस्सालिहात मिन मय्यामल सुअन ज़बी, सुन लो, जो लोग बुराई का इर्तिकाब करेंगे उनको बदला दिया जाएगा, और अल्लाह के मुकाबले में न किसी को वली पाएंगे, मददगार पाएंगे, न अल्लाह के मुकाम कोई नसीर मिलेगा। वली के माने बताते आ रहे हैं, अब्दुल्ला वली माने अंदरूनी दोस्त, नसीर माने बैरूनी मददगार, वली माने अंदरूनी मददगार, और नसीर माने बैरूनी मददगार। अंदर से कोई मदद कर सकता है, न बाहर से कहीं से कुमुक आ सकती है। लिहाजा होश में आ जाओ, अल्लाह पे एतमाद रखो, निफाक छोड़ो और यहूदियत छोड़ो, नसरानियत छोड़ो, अल्लाह के कलमे का इकरार करो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिसालत तस्लीम करो, इसी में तुम्हारी भलाई है, नजात है। अब कह रहा हूँ मन यामल मिनस्सालिहात मिन ज़करिन औ उन्सा वह मोमिन, जो लोग भी अच्छे अमाल करते हैं, मौजू मुनासिब अमाल करते हैं, खा मर्द हो खा। कौन सूरत चल रही है? सूरह निसा, सूरह आल इमरान के आखिर में है। अन्नी ला उज़ीउ लकुम अमल आमिलिन मिन ज़करिन औ उन्सा, मैं तुम्हारे अमल को ज़ाया नहीं कर सकता, चाहे वो मर्द हो या औरत। यहाँ भी देखिए सूरह निसा में भी कि जो भी अच्छा अमल करता है, मर्द हो या औरत, यहाँ औरतों का जिक्र यहाँ भी, क्योंकि मसला औरतों के हुकूक बयान हो रहे हैं। तो औरत की बुनियाद पर अल्लाह ताला कोई ज़्यादती नहीं कर सकता, मर्द होने की वजह से कोई रियायत नहीं हो सकती। वमन याअमल मिनस्सालिहाति मिन ज़करिन व उन्सा फ़उलाइका यदख़ुलूनल जन्नह, जो भी औरत हो, जो भी मर्द हो, जो भी नेक अमल करेगा, मौजू मुनासिब अमल करेगा, अल्लाह तो वो जन्नत में दाखिल होगा। अल्लाह ताला ज़र्रा बराबर जुल्म नहीं करेगा, उनके साथ जुल्म नहीं होगा। वला युज़लमुन नक़ीरा, उनके साथ ज़र्रा बराबर हक़ तलफ़ी नहीं की जाएगी। जुल्म के माने हक़ तलफ़ी करना, हक़ तलफ़ी नहीं की जाएगी ज़र्रा बराबर। वमन अहसनु दीनन मिम्मन अस्लम वजहहु लिल्लाहि वहुव मुहसिन, और वमन अहसनु दीनन, कौन है दीन के लिहाज सबसे बेहतर, उसके मुकाबले में जिसने अपने आप को हवाला कर दिया अल्लाह के। वह मोहसिन, दरा हाले को क्या हो, वह मोहसिन दरा हाले के अपने अमल को भी अच्छा करने वाला हो, अपने अक़ीदे को अच्छा करने वाला हो, और क्या करे, इब्राहीम के मिल्लत की पैरवी करे, यकसू होकर पैरवी करे। वत्तख़ज़ल्लाहु इब्राहीम, अल्लाह ने इब्राहीम को अपना दोस्त बनाया था। वलिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ व कान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन, अल्लाह के लिए ज़मीन आसमान सारी चीज़ें हैं, सब ममलूक हैं उसके, और अल्लाह ताला का इल्म हर चीज़ को मुहीत है।
یہ جو حضرت ابراہیم کا تذکرہ ہو گیا، کیوں ہوا؟ اللہ تعالیٰ پسند کرتے تھے ابراہیم علیہ السلام. یہ وہ شخصیت ہے حضرت ابراہیم کی، پہلے بتاتے آ رہے ہیں. وہ شخصیت ہے. دیکھیے ان کا ذکر سورہ بقرہ میں بھی ہے، ان کا ذکر سورہ آل عمران میں بھی ہے، اور ان کا ذکر سورہ نساء میں بھی مسلسل ذکر آ رہا ہے. وہ شخصیت ہے جس کے ساتھ عقیدت مشرکین بھی رکھتے تھے، یہود بھی رکھتے تھے، نصارہ بھی رکھتے تھے. سب ان کے ساتھ ان کی شخصیت پیش کیا کہ جو ان کا دین اس کو اختیار کرو. ان کا دین کیا ہے؟ اس دین پر یہ رسول چل رہا ہے. ان کا دین جب اختیار کرو گے تو ان کا دین کیا ہے؟ اس رسول کا دین ہے. اس رسول کے دین کو تمہیں ماننا پڑے گا. اب یہاں سے کچھ وضاحتیں ہو رہی ہیں. اس سورت میں جو کچھ بیان کیا گیا، کچھ سوالات اٹھے، ان سوالات کی یہاں وضاحت کی جا رہی ہے. وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ، سورہ نساء چل رہی ہے نا. وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ، استفتاء مانے فتویٰ. استفتاء کے معنی بتائیے کیا ہے؟ استفتاء نہیں، استفتاء مانے مولانا استفتاء وضاحت کیجیے. استفتاء حکم طلب کرنا. صحیح ہے، حکم طلب کرنا. اور بولیے یحییٰ صاحب استفتاء مانے. اچھا مفتی مانے بتائیے. آپ لوگ مفتی کے معنی تو جانتے ہیں. مفتی مانے فتویٰ دینے والا. افتہ یفتی، مفتی کے معنی آتے ہیں دو ٹوک بات کرنا. مفتی مانے وہ شخص جو دو ٹوک بات کرتا ہے، ایک دم مسئلے کو بیان کرتا ہے اور کوئی الجھاؤ نہیں، ایج پچ نہیں، دو چار کی طرح بات کرتا ہے. تو مفتی کے معنی دو چار کی طرح بات کرنے والا. یہ نہیں کہ یہ بھی ہو سکتا ہے صاحب، یہ بھی جائز ہے، وہ بھی. یہ نہیں. مفتی کا مطلب کیا؟ دو ٹوک بات کرتا ہے. افتہ کے معنی دو ٹوک واضح بات کرنے والا. استفتاء معنی وضاحت چاہنا. مفتی معنی وضاحت کرنے والا. مفتی کے معنی وضاحت کرنے والا. استفتاء معنی وضاحت چاہنا. تو اے نبی تم سے وضاحت چاہتے ہیں. اوپر جو باتیں ہوئی اس سلسلے میں کچھ وضاحتیں مطلوب ہیں. کس سلسلے میں؟ فی النساء، عورتوں کے بارے میں وضاحت طلب کر رہے ہیں. کہہ دو اللہ یفتیکم، اللہ وضاحتیں کر رہا ہے. اللہ دو ٹوک باتیں کر رہا ہے. اللہ واضح کر رہا ہے باتوں کو. اللہ صاف صاف بیان کر رہا ہے. جی اللہ صاف صاف بیان کر رہا ہے. وَمَا يُتْلَىٰ عَلَيْكُمْ، وہ آیتیں صاف صاف بیان کر رہی ہیں جو اس سورہ میں تم پر تلاوت کی جا رہی ہیں. وہ آیتیں بھی صاف صاف بیان کر رہی ہیں. فیہن، عورتوں کے سلسلے میں. وہ آیتیں ان عورتوں کی یتیموں کے سلسلے میں ہیں. وہ آیتیں بھی صاف صاف بیان کر رہی ہیں جو آیتیں ان عورتوں کی یتیموں کے باب میں ہیں جن عورتیں سے تم نکاح کرنا چاہتے ہو. جی ماں کتبہن، اور ان کو ان کا مہر نہیں دینا چاہتے. تم نکاح تو کرنا چاہتے ہو لیکن مہر نہیں دینا چاہتے. اور وہ آیتیں کس سلسلے میں ہیں؟ کمزور و ناتوانوں کے سلسلے میں ہیں. وہ آیتیں بھی وضاحت کر رہی ہیں. اور وہ آیتیں بھی وضاحت کر رہی ہیں جن کا حکم یہ ہے کہ یتیموں کے ساتھ تم کیا کرو؟ عدل انصاف کرو. وما تفعلوا من خیر، اے مسلمانوں جو کچھ بھی تم بھلائی کرو گے اللہ تعالیٰ اس کا علم رکھتا ہے، لہذا پورا تمہیں بدلہ دے گا. اب سوالات کیا ہیں؟ سوالات کیا پیدا ہوئے؟ کیا اس کی وضاحت آ رہی ہے؟ اب آگے دیکھیے. سوالات تین قسم کے ہیں جن کی یہاں وضاحت کی جائے. تین قسم سوالات. یہ یتامى النساء یتیم عورتیں ہیں یا عورتوں کے یتیم؟ ان عورتوں کے یتیموں کے سلسلے میں جن سے تم نکاح کرنا چاہتے ہو. جن کے شوہر کا انتقال ہے. جی نکاح ان عورتوں کے یتیموں، لیکن بعض لوگوں نے ترجمہ کیا جو آپ کر رہے ہیں ان یتیم عورتوں کے سلسلے میں. یتیم عورتیں نہیں، ان عورتوں کے یتیموں کے سلسلے میں جن سے تم نکاح کرنا چاہتے ہو. مہر نہیں سوچتے ہو کہ یتیم تو ہیں، یتیموں کی سرپرستی کر رہے ہیں، ہم ان کی ماؤں سے نکاح کر رہے ہیں، لہذا ان کو مہر نہ دیا جائے. تو یہ زیادتی ہے. یہ عورتیں یہ آیتیں بتا رہے ہیں کہ عدل کرو، انصاف کرو.
कमज़ोर नातवानों के सिलसिले में। अब देखिए सवाल पैदा ये होता है, व इन इम्रअतुन खाफत मिन बालिहा नुशूज़न औ इराज़न, एक औरत है उसको अपने शौहर से शिकवा है बेरुखी का, एराज़ का। व इन इम्रअतुन खाफत मिन बालिहा नुशूज़न औ इराज़न, नुशूज़ माने बदसलूकी का, शौहर उसको मानता नहीं, किसी वजह से नहीं मानता, बेरुखी बरतता है, उसका क्या हुक्म है? तो कुरान मजीद बता रहा है, फला जुनाह अलैहिमा अन युस्लिहा बैनहुमा, कोई हरज की बात नहीं कि वो दोनों सुलह कर लें, मुसालहत करें। क्योंकि कुरान मजीद जब दोनों एक रिश्ते निकाह में बच चुके हैं तो कुरान मजीद की मंशा क्या है? ये रिश्ता बरकरार है, तोड़ना नहीं चाहता। कुरान मजीद तोड़ना नहीं चाहता। सूरह की पहली आयत है वत्तकुल्लाह लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम, रिश्तों काटने से बचो। इस वजह से कुरान मजीद पूरी ताकीद होती है कि रिश्ते निकाह तोड़ा न जाए, मुसालहत की जाए। फिर आगे कह रहा है वह सुलह खैर, सुलह क्या है? बेहतर है। आगे एक बात बताए, वह उहज़िरतिल अनफुसु शुह, अनफुस माने जान, दिल, हर एक के दिल में शुह हाजिर रहता है, हाजिर मौजूद रख दिया गया। शुह के माने हिर्स, शुह के माने हिर्स से बात नहीं बनेगी। या साहब शुह एक लफ्ज़ आता है कुरान में, शुह के माने इंसान की ये ख्वाहिश कि अपना पूरा पूरा हक वसूल करे और दूसरों का हक ना अदा करे। अपना पूरा हक हर फर्द वसूल करना चाहता है और दूसरों के हक के सिलसिले में कंजूसी बखीली करता है, ये है शुह। तो कुरान मजीद कहता है कि देखो हर एक में शुह। तो ऐसा है, मुसालहत कर लेनी चाहिए औरत को बेरुखी का अंदेशा है, क्या वो जूझ रही है, मत तवज्जो नहीं दे रहा है, तो उसको कुछ अपने हुकूक में से कमी करनी चाहिए, कुछ मुराद दे, कुछ तखफीफ करे। किस चीज़ में तखफीफ? जाहिर है कि उस वक्त होगा कई बीवियाँ हैं उसकी, आपको मालूम है कि पहले इशारा किया जा चुका है, 2-2, 3-3, 4-4 बीवियाँ हैं। एक बीवी को हो सकता हमारे साथ बेरुखी बरती जा रही है, तो उसके लिए ये है, कुरान मजीद कह रहा है कि तुम जरा सा अपने मेयार घटाओ, थोड़ा हर चीज़ में कोई घटाओ, मुसालहत करो थोड़ा सा। अब मिसाल के तौर पर रोज़ाना तुम गोश्त बकरे खाना चाहते, नहीं ऐसा मत करो भाई, कुछ तो कम करो अपना। एक मिसाल मैं दे रहा हूँ, आप लोग खुद जो है उसमें बना सकते हैं मिसालें। इसमें घटाओ, कुछ अपना मेयार कुछ घटाओ, अपने मुतालबात की फीस कुछ कम करो, हाँ कंप्रोमाइज़ करो, कुछ कम करो, तब ये मुसालहत होगी, कुछ ले देने के। लेकिन आगे जो कह रहा है वहीं तो सुनो, चूँकि कौवाम कौन है? मर्द। इस का वहीं रहे मुसलमानों, ऐ मर्दो, अगर तुम एहसान करो, तकवा की रविश इख्तियार करो, तो तुम जान तो अल्लाह ताला हर एक अमल खबर रखता है। तुम्हारी मर्दानगी, तुम्हारी मुरुवत का तकाजा ये है कि औरत के साथ एहसान करो, भलाई करो, तकवा की रविश इख्तियार करो, अल्लाह के अज़ाब से बचने की तदबीर करो, नाइंसाफ़ी से बचो। ठीक है, मर्द को उभारा है क्योंकि मर्द कव्वाम है। अब देखिए एक चीज़ और, कुरान मजीद ने सूरह के बिल्कुल आगाज़ में कहा है कि तुम जो है क्या करो, 2-2, 3-3, 4-4 जी शादी करो। अगर इंसाफ न कर सको तो एक ये ना, वह इंसाफ की कैद लगी हुई है। सवाल ये पैदा होता है, क्या इंसाफ का मतलब क्या है? 4 बीवियों के दरमियान कांटे की तौल के बराबर इंसाफ हो, कांटे की तौल के बराबर, ये सवाल है। ये मुमकिन है? मुमकिन नहीं है। इस वजह यहाँ उसकी वजाहत हो रही है, ऐ मुसलमानों, कांटे के तौल के बराबर तुम इंसाफ नहीं कर सकते। 4 बीवियाँ हैं, उम्र में तफावत होगा जी, चेहरे मोहरे में तफावत होगा,
चेहरे मोहरे में तफावत होगा, हर चीज़ में तफावत होगा जी, मिजाज में तफावत होगा, हर पर तफावत होगा, तो फिर मैलान एक सा नहीं हो सकता। फितरत के खिलाफ बात है। इस सोच कहा गया है कि है ये तो नामुमकिन बात है कि कांटे के तौल का कोई तौले नहीं, ये नहीं हो सकता है। वलन तस्ततीउ अन तादिलू बैन अन्निसाए वलौ हरस्तुम, अगरचे तुम चाहो, दिल मायल हो कि तुम इंसाफ करो, लेकिन इंसाफ नहीं कर सकते हो। लिहाजा आप क्या करो रहमत साहब, एक ही शादी। अब वो लोग कहेंगे जो ईसाइयत से उनके प्रोपेगेंडे से मुतासिर हो गए, तो वो एक ही शादी ना, ये नहीं कह रहा है, ये नहीं कह रहा है, कह रहा आगे अगर ये ना होता फला तमिल तो आप कह सकते थे, ये कह सकते थे, लेकिन फला तमिल कुल्लल मैल। लिहाजा है मुसलमान एकदम एक तरफ बिल्कुल झुक जाओ और एक को छोड़ दो, कल मुअल्लका फतज़रा कल मुअल्लका फला तमिल कुल्लल मैल। एक बीवी जिसको तुम पसंद करते हो उसकी तरफ पूरी तरफ झुक जाओ, उस बेचारे को मुअल्लका छोड़ दो, न बीवी रहे न मुतल्लका। ठीक है कि नहीं? ये ऐसा न करो, ठीक है कि नहीं? ये तो नहीं कह रहा है कि नहीं बस एक ही करो, ऐसा नहीं है, ये नहीं कह रहा है। क्या ये रहा है कि फला तमिलु कुल्लल मैल, एक ही के पूरे तौर पर मत हो जाओ और उससे एकदम से हमेशा के किनारा कशो, ये नहीं, ये सही नहीं है। बल्कि उसके साथ भी तुम्हें इंसाफ करना है। वो तो ठीक है कि एक जो है फितरत अलग अलग होगी जी, एक उम्र कम है, एक उम्र ज़्यादा है भाई, उम्र का तकाजा, हुस्न जमा का तकाजा वगैरह वगैरह, आप देखिए फ़र्क होगा, तो फिर कांटे के तौल के बराबर नहीं हो सकता है। ये फितरत के खिलाफ इससे कह रहा है। हाँ ये है उसके एकदम से उसको ना मदद करो, ताल्लुक़ रखो उसके साथ भी, वो उस पर राज़ी रहेगी। ये फितरत इंसानी के मुताबिक। वइन तुस्लिहू व तत्तक़ू फ़इन्नल्लाह कान गफ़ूरा, अगर तुम इस्लाह करो जी, अल्लाह के अज़ाब से बचने की तदबीर इख्तियार करो, और अल्लाह के अज़ाब से बचने की तदबीर क्या है? अदल करो, इंसाफ करो, तो अल्लाह ताला बख्शने वाला। मैं कुछ छोटी मोटी गलतियां हो जाएंगी, फितरत की बुनियाद पर अल्लाह क्या करेगा? माफ़ करने वाला है, रहीम है। अब एक और सवाल पैदा हुआ है पीछे, आपने पढ़ा आयत नंबर 35 में इस सूरह के। अब देखिए ये सब सवाल नहीं रहेंगे, इन आयत का मौका माल नहीं समझ में आएगा आपको। एक सवाल पैदा हुआ है, आपने देखा कि अगर शौहर को औरत की बेरुखी, औरत की नुशूज़ नाफरमानी का अंदेशा है, वो शिकायत है उसको, औरत क्या है? नाफरमान है, नाफरमानी कर रही है, बार बार में झगड़ती है, शौहर की बातें नहीं मानती। पढ़ चुके हैं ना आप? तो उसमें क्या कहा था? अब्दुल्ला क्या बताया था? सबसे पहले क्या करना है? नसीहत करो, ठीक है, बिस्तर अलग करो, और तीसरी बात क्या थी? मारो, ऐसी मार जो चोट न छोड़ जाए। और फिर क्या? चौथी नसीहत क्या किया है? हो गया भाई, चौथी नसीहत क्या की थी अब्दुल रहमान? नहीं, चौथी नसीहत ये है कि एक पंच मुतय्यन करो, लड़की वाले की तरफ से और लड़के वाले, है ना, ये है ना। अगर वो दोनों मसाल कोशिश का अल्लाह ताला तौफीक देगा। अब सवाल देखिए पैदा हुआ, अगर पंच नाकाम हुए तो क्या होगा? बोलिए बाप, पंच भी नाकाम हो गए, अब दोनों में बनाओ नहीं और दोनों आपस में खिंचाता नहीं है, तो क्या किया जाए? यही ऐसा बोलिए, टाइम के लिए छोड़ देना, बोलिए अब क्या होगा? तलाक। वही यतफर्रका, उसका जवाब यहाँ दिया है। अगर वो दोनों जो है नाकाम हो जाते हैं, वही यतफर्रका, ये दोनों जुदा हो जाएं, वही यतफर्रका युग़निल्लाहु कुल्लम मिन साअतिही, तो अल्लाह दोनों को बेनियाज कर देगा। औरत को उसके मिजाज के मुताबिक शौहर देगा और शौहर को उसके मिजाज में औरत देगा। बात वाज़ेह हुई। कुरान मजीद ये हरगिज़ नहीं करता कि दोनों को ज़बरदस्ती बांधे, ये नहीं चाहता हरगिज़। ये गैर फितरी अमल है, गैर फितरी अमल है। अलबत्ता चाहता है, आखिर वक्त तक चाहता है कि रिश्ता बरकरार रहे, लेकिन अगर दोनों बिल्कुल राज़ी नहीं हैं तो फिर क्या होगा? जुदाई हो जाएगी। अल्लाह ताला कह रहा है कि फिर अल्लाह उसके ख़जाने में कोई कमी
نہیں ہے. وَكَانَ اللَّهُ وَاسِعًا حکیم. واسع مانے بتا چکے. واسع مانے سخی ہے، فیاض ہے، مستغنی ہے. اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے. عورت کے مطابق، مزاج کے مطابق شوہر دے گا، اور شوہر کے مطابق بیوی دے گا، اور پھر دونوں کے درمیان نواح ہو جائے گا. اگر اس پر نہیں کرو گے، اس پر عمل نہیں کرو گے اور زبردستی باندھے رہو گے تو پھر کیا زندگی جہنم بن جائے گی. جہنم بن جائے گی. اور جہاں جہاں یہ نہیں ہے، دیکھیے طلاق کا، جہاں جہاں یہ نہیں ہے کیا کر بہانے بناتے ہیں. اس تو صاحب جلا رہی تھی، آگ لگ گئی، مر گئی. جلاتے خود ہیں اور بہانہ گیس کا کرتے ہیں. اور نند اور جو ہے ساس سب مل کے جلا دیتی، مار ڈالتی. یہ ہو رہا ہے، آئے دن ہو رہا ہے، دیکھتے ہیں آپ. یہ ہے صورتحال. اب کم ہو گئے. اب کم ہو گیا. اب وہ بلکہ بہت زیادہ خطرناک ہے. نہیں، یہ عموماً جو ہے نا، یہ مسلم معاشرے کی بات میں نے نہیں کی ہے. مسلم معاشرے میں کہیں ہو رہا ہے، کم ہے. یہ غیر مسلم معاشرے میں زیادہ ہو رہا ہے، جہاں طلاق کا رواج نہیں. جی وہ تو یہ ہے چیزیں ہیں. اب آگے دیکھ کر وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. زمین آسمان کی ساری چیزیں کس کے لیے ہیں؟ اللہ کے مملوک ہیں. اب دیکھیے وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ. یہ احکام دیے گئے ہیں. اب احکام دیکھیے کلوز ہو رہے ہیں، سمجھ لیجئے. احکام سارے کے سارے بیان کر دیے گئے ہیں. اب آگے جو نصیحتیں ہو رہی ہیں انہی چیزوں کا اعادہ ہوگا، ورنہ احکام نہیں آ رہے ہیں. اب احکام یہاں ختم ہو گئے. احکام دینے کے بعد کچھ نصیحتیں کر رہا ہے، جیسا کہ ہم پیچھے بتا چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کرتا ہے اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے. حکمت کیا ہے؟ حکمت دیکھیے آگے کہہ رہا ہے، کچھ نہایت مؤثر واز کر رہا ہے، مؤثر نصیحتیں کر رہا ہے. تو کیا کر رہا ہے؟ پہلے وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. ہم نے بتایا تھا آپ کو سورہ بقرہ میں بھی کہ آخر میں کیا ہے؟ للہ، آخر میں ہے. احکام دینے کے بعد تفصیلات دینے کے کہتا ہے فرما روائے کائنات ہے. اللہ فرما روائے کائنات ہے، اور انسان اس کی رعیت ہے. انسان مملوک ہے. مالک اپنے رعایا کے لیے کچھ احکام دے رہا ہے. رعایا کام کیا ہے؟ احکام کو تسلیم کرے، سر تسلیم خم کر دے. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. یہ کہنے کے بعد کہتا ہے اے مسلمانوں سن لو، ہم نے وصیت کی تھی اہل کتاب کو بھی توریت دینے کے بعد، احکام دینے کے بعد ہم نے وصیت کی تھی. ان کی پوری تاریخ اپنے سامنے رکھو. کون سی تاریخ؟ وہی تاریخ جس کا ذکر سورہ بقرہ میں ہوا، سورہ آل عمران میں ہوا، اور اس سورہ میں بیان کیا گیا اہل کتاب کی تاریخ. تفصیل کے ساتھ آپ نے سنا. اے مسلمان وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ. جس طرح ہم نے تم کو یہ کتاب دی، احکام دیے، ٹھیک اسی طرح ہم نے بنی اسرائیل کو دیے تھے اور ان کو وصیت کی تھی. اور تم کو وصیت کر رہے ہیں کیا؟ ان اتقوا اللہ، اللہ کے عذاب سے بچنے کی تدبیر کرو. اللہ کے عذاب سے بچنے کی تدبیر کیا ہے؟ اس کے احکام کی پیروی کرو. اور کیا ہے؟ وَإِن تَكْفُرُوا. اگر احکام سے روگردانی کی، کفر کیا. کفر کیا ہے؟ کفر کیا ہے؟ انکار کس کا؟ اللہ کے احکام کا. کن احکام کا؟ وہی احکام جو اس سورہ میں تفصیل کے ساتھ بیان. اگر تم ان احکام کا انکار کرتے ہو کسی بھی پہلو سے، مثال کے طور پر تعدد ازدواج نہیں ہے صاحب اسلام میں، بولیے جائز ہوگا؟ کسی کی دل جوئی کے لیے کہتے ہیں تعدد ازدواج نہیں ہے. نہیں ہے اسلام میں تعدد ازدواج. بولیے ہے لیکن اس کے لیے شرط ہے کیا؟ انصاف. تو اب بتائیے اب وَإِن تَكْفُرُوا تو سمجھ لو کہ اللہ کچھ نہیں بگاڑ سکتے. تم کیوں اللہ کے بگاڑ نہیں سکتے؟ کیونکہ زمین آسمان کی ساری چیزیں اسی کی ہیں اور اللہ غنی ہے. وہ تمہارے احکام کی پیروی کے محتاج نہیں ہے. تم پیروی کرو گے اللہ کے دیے ہوئے ہدایت نامے کی، اس کے احکام کو، اس کے فرامین کی، فائدہ تمہارا ہوگا، اس کا کچھ فائدہ نہیں ہے. وہ کیا ہے؟ حمید ہے، صدودہ صفات ہے، لائق شکر ہے. زمین آسمان پوری کائنات شکر ادا کر رہی ہے.
تم شکر ادا کرو یا نہ کرو، پوری کائنات اس کی شاکر ہے جی، سب کے سب سجدہ ریز شکر گزار ہیں، تو ستودہ صفات ہے، تمہاری تعریف کا محتاج نہیں ہے۔ یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ الغنی الحمید، یہ بھی اس پر عمل کرو، تمہارا فائدہ ہوگا، تمہارا معاشرہ بنے گا، تمہارا سماج بنے گا، تمہارا گھر سنورے گا، اس میں اللہ کا فائدہ کچھ نہیں۔ تو مسلمانوں، ہم نے اہل کتاب کو وصیت، اور تم کو بھی ہم وصیت کر رہے ہیں کہ خدا را یہ تمہارا فائدہ ہوگا، اللہ کا فائدہ نہیں ہوگا کچھ۔ تم ایسا نہ ہو کہ یہودیوں کی طرح تم بھی اپنے پیر پہ کلہاڑی مار لینا، ایسا مت کرنا۔ پھر کہہ رہا ہے وَلِلَّهِ ما فی، بار بار دیکھیے، وَلِلَّهِ ما فی السماوات وما فی الارض وَکَفَى بِاللَّهِ وکیلا، اللہ ہی کے لیے زمین آسمان ساری چیزیں ہیں، وہی مملوک ہے، پوری کائنات مملوک ہے، اللہ وکیل ہے، سب پست وہی ہے۔ اب دیکھیے ایک تنبیہ کی، اِن یشاء یذھبکم، اگر تم روگردانی کرو، اللہ کے احکام کی نافرمانی کرو، اللہ کا کچھ نقصان نہیں ہوگا، وہ جب چاہے گا دوسری قوم کو کھڑا کر دے گا۔ ان یشاء یذھبکم، ان یشاء یذھبکم ایھا الناس، اے لوگو سن لو، ایھا لوگو سن لو، اگر تم نافرمانی کرو گے تمہاری جگہ ایک دوسری قوم کو کھڑا کرے گا جو اس کی مطیع ہوگی، فرما بردار ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کسی قوم سے کوئی دلچسپی نہیں لیتا، اس کو دلچسپی ان لوگوں سے جو اس کے احکام کی پیروی کرتے ہیں، جو پیروی نہیں کرتے دودھ کی مکھی تک ان کو نکال کر پھینک دیتا ہے، کوئی رشتہ اس کا نہیں ہے، رشتہ سب احکام کی پیروی ہے۔ ان یشاء یذھبکم ایھا الناس ویأتی بآخرین وکان اللہ علی ذلک، اللہ قدرت رکھتا ہے۔ تم مت سمجھو کہ اللہ مجبور ہے، یہ مسلمانوں سے اس کا کام چلے گا، ارے کیا یہ نہیں رہے کوئی اور نہیں رہے گا، یہ سب فائدے تمہارے ہیں مسلمانوں، اللہ کوئی فائدہ نہیں ہے۔ من کان یرید ثواب دنیا، جو لوگ دنیا کا ثواب چاہتے ہیں کان کھول کے سن لیں، اللہ کے پاس دنیا کا ثواب بھی ہے اور آخرت کا ثواب ہے۔ وکان اللہ سمیعا، اللہ سننے والا بھی ہے، دیکھنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ دعا ہے کہ ہم کو آپ بار توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو بیل کے آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔